के भागीरथी में बहा देंगे। जो आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पर मेरी साइड में एक तस्वीर को देख रहे हैं, मिथुन चक्रवर्ती साहब, बखूबी आप जानते होंगे, काफी मशहूर चेहरा रहा है। ये फिल्म इंडस्ट्री से इनका काफी गहरा ताल्लुक रहा है और अब ये किसी लायक नहीं रहे। अब ये बुढ़े हो गए ना, तो किसी लायक नहीं रहे। अब इन्होंने बीजेपी ज्वाइन कर ली है। जो हिंदू मुसलमानों का सबका प्यार बटोर करके इन्होंने जो संपत्ति जमा की है, उस संपत्ति को बचाने के लिए अब इन्होंने बीजेपी ज्वाइन कर ली है। आपने इनकी मूवी ज्यादातर इनकी फ्लॉप ही रही है। आप ये भी जानते होंगे, फैन फॉलोइंग है इनकी काफी, हिंदू मुसलमान सभी देखते थे इनकी मूवी, लेकिन ज्यादातर तो इनकी मूवी फ्लॉप ही रहा करती थी। लेकिन आपने इनकी जबान से कभी भी ऐसी गलाजत नहीं देखी होगी निकलती हुई, कभी भी इनकी जबान से इस तरह के जुमले नहीं सुने होंगे जो उन्होंने कहा हो कि साहब मेरी मूवी सिर्फ और सिर्फ हिंदू ही देखेंगे, मेरी मूवी कोई भी मुसलमान ना देखे। उस वक्त तो खूब जम के उन्होंने प्यार बटोरा उस हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सबका हिंदुस्तान भर से। लेकिन अब इस तरह की गलाजत बकते नजर आ रहे हैं, इस तरह मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलते नजर आ रहे हैं, इस तरह ये भौंकते नजर आ रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ अपनी संपत्ति को बचाने के लिए। हम सब समझते हैं अच्छे तरीके से। मिथुन चक्रवर्ती साहब, आप किसकी जबान बोल रहे हैं? ये कौन बोल रहा है? ये जबान आपकी, ये बोल कोई दूसरा रहा है। बड़ा प्यार बटोरा आपने अभी तक, तो जब आप जवानी थी आप पर, आपने कभी नहीं कहा इस बात को कि साहब मेरी मूवी सिर्फ हिंदू देखें। आज आप किस तरह का जहर उगल रहे हैं? आपने कभी नहीं कहा कि मुसलमान मेरी कोई भी मूवी ना देखे, मुसलमान कभी भी नहीं कहा, लेकिन आज आप किस तरह की बात कर रहे हैं। मेरी आप लोगों से गुजारिश है, पहले आप इस वीडियो को देख लें, उसके बाद मैं चंद बातें और करूंगा। मेरी बात को मुकम्मल सुन करके जाएं, मैं क्या कहने जा रहा हूं इनके ताल्लुक से, मैं क्या जवाब मांगने जा रहा हूं इनसे। पहले इस वीडियो को देख लें आप, शायद आपने ना देखी हो, उसके बाद में मेरी गुफ्तगू सुन करके जाएं। हम ये बोला 26 वो मसनद हमारा होगा। अच्छा, कुछ भी करेंगे 26 ये मसनद हमारा होगा। कुछ भी करेंगे, कुछ भी। मैं होम मिनिस्टर साहब के सामने बोल रहा हूं, कुछ भी के अंदर बहुत सारे मतलब छुपा हुआ। देखिए, हमारे यहाँ एक लीडर बोलता है कि हम 70% मुस्लिम है, 30% हिंदू, हम इनको काट के भागीरथी में बहा देंगे। हमने सोचा चीफ मिनिस्टर तो बोलेगा कैसी बात करो, किसी ने कुछ नहीं कहा। लेकिन हम चीफ मिनिस्टर नहीं, लेकिन हम तो बोलेंगे तुम काट के भागीरथी में फेंक दोगे, लेकिन एक दिन आएगा जब हम तुमको काट के भागीरथी में नहीं, जो भागीरथी हमारी माँ है, पुण्य माँ है, तुमको तुम्हारी जमीन के अंदर तुमको फेंकेंगे उधर। इसलिए बार बार कह रहा हूं, हम कुछ भी करेंगे, कुछ भी। हमको वो कार्यकर्ता चाहिए जो सामने आके लड़ेंगे। हमको वो कार्यकर्ता चाहिए जो सीना तान के बोलेंगे मार साला, देखता हूं तेरे में कितनी गोली। लेकिन साथ साथ ये भी बोल रहा हूं, हमको वो कार्यकर्ता नहीं है जो पैसा लेके काम कर रहा है। आपसे हम हाथ जोड़ के विनती करते हैं, आप तृणमूल जुड़ जाइए, बीजेपी छोड़ दीजिए। पैसा लेके बीजेपी में मत बनिए, पैसा लेके बीजेपी मत बनिए, हमको नहीं चाहिए। लेकिन आज मैं बहुत बड़ी बात बोल के जा रहा हूं आपके सामने, तो भाई साहब सुन लो, अगर आप हमारे झाड़ का एक फल तोड़ोगे तो हम आपके झाड़ का 4 फल तोड़ देंगे। यही बात है, यही सच्चाई है, नहीं तो हम कभी जीत नहीं पाएंगे। ये हमको मारेंगे। देख लिया आपने, किसने कह दिया मिथुन चक्रवर्ती साहब आपसे कि सबसे पहली चीज तो ये है, आपसे किसने कहा कि 70% मुसलमान है? तुम्हारे पार्टी के तो लोग, ज्यादातर लोग तो यही कहते हैं कि मुसलमान 15% है हिंदुस्तान के अंदर, लेकिन तुमसे किसने कह दिया कि 70% है? दूसरी चीज ये है कि मुसलमानों को दफन करोगे तुम, मुसलमानों का
ایک ناخن نہیں کٹ سکتا. یہ انگلی دکھائی دے رہی ہے, ناخن تو دکھائی دیتا ہوگا. سب سے پہلے میرا ناخن کاٹیے آپ. ہاں, اور اولادیں بھی ہوں گی آپ کی. یہ غریبوں کو مت برباد کرو, غریبوں کو مت سو, یہ غریبوں کو مت دباؤ آپس میں, مت مرواؤ, مت کٹواؤ غریبوں کو. اپنی اولادوں کو کیوں نہیں بیچتے ہو میدان میں؟ بھیجو. سب سے پہلے میرا ناخن کاٹ کر کے دکھاؤ. مسلمانوں کو دفن کرو گے زمینوں میں. تم کتنا نیچ اور کتنا گرا ہوا انسان نکلا یار یہ. پہلے تو بہت مزے لوٹے, پہلے تو کبھی نہیں کہا اس بات کو کہ میری مووی صرف مسلمان نہ دیکھیں, ہندو دیکھیں صرف. پہلے جس طرح کی کبھی بھی بات نہ کہی. ہم سب اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں. متھن چکرورتی صاحب کی زبان آپ کی ہے, لیکن بول کوئی اور دوسرا رہا ہے. کس کی زبان بول رہے ہیں آپ؟ مسلمانوں کو دفن کریں گے آپ ایک ناخن نہیں کاٹ سکتے کسی مسلمان کا. جانے کتنے ایسے آئے جنہوں نے قسمیں کھائی تھی مسلمانوں کو تباہ و برباد کرنے کی, مسلمانوں کو ختم کرنے کی, لیکن آج ان کا نام و نشان نہیں رہا. تم کون سے کھیت کی مولی ہو؟ مسلمانوں کو تباہ کر دو گے, مسلمانوں کو دفن کر دو گے. تمہاری حیثیت, تم بھیجو اپنے بچوں کو. ہے تمہاری کوئی اولاد یا مخنث ہی ہو؟ اپنے بچوں کو میدان میں بھیجو نا. تم اور تمہارے جتنے بھی ساتھی, تمہارے کارکن جتنے بھی بی جے پی کے ہیں, جو اس طرح کی بات کرتے ہیں, جو زہر اگلنے کا کام کرتے ہیں, جو غریبوں کو آپس میں لڑوانے کا کام کرتے ہیں, اس دیش کو دنگائی بنانے کا کام کرتے ہیں, وہ اپنے بچوں کو کیوں نہیں بھیجتے؟ وہ اپنی اولادوں کو کیوں نہیں بھیجتے؟ ان کو بھیجو میدان میں لڑنے کے لیے. غریبوں کو لڑانے کا کام کیوں کرتے ہو تم لوگ؟ بس یہی کہہ سکتا ہوں میں, اور کیا کہوں, کیا جواب دوں ان لوگوں کو میں. لیکن یہ غلط فہمی ہے, ذہن سے نکال دو اپنی کہ مسلمانوں کو دفن کر دو گے, مسلمانوں کو ان کی زمینوں میں پھینک دو گے. اور تم سے یہ کس نے کہا کہ 70% مسلمان ہیں؟ خود ہی تو ایک زبان تمہاری کہتی ہے کہ 15% مسلمان ہیں, ابھی کہہ رہے ہو آپ کہ 70% مسلمان ہیں. یہ غلط فہمی اپنے ذہن سے نکال دو. مسلمانوں کا تم کچھ بھی نہیں کر سکتے, تمہاری بس کی بات نہیں ہے. تمہاری کیا اوقات ہے, تمہاری کیا حیثیت ہے, ہم اچھے طریقے سے جانتے ہیں. ہم اچھے طریقے سے جانتے ہیں یہ تم کس کی زبان بول رہے ہو, جو تم اپنی زبان سے زہر نکال رہے ہو. اچھے طریقے سے جانتے ہیں تم کس کی یہ زبان بول رہے ہو. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے, اللہ تبارک و تعالی ہماری اس ملک میں امن و سکون عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہندو مسلم بھائی چارہ قائم فرمائے. اللہ تبارک و تعالی دنیا کے تمام مسلمانوں کی عزت و آبرو کی, جان اور مال کی حفاظت فرمائے. جو بے قصور مسلمان جیلوں میں قید ہیں, اللہ پاک ان کو بعزت رہائی عطا فرمائے. جو بیجا مقدمہ بازیوں میں پھنسے ہوئے ہیں, اللہ پاک ان کو اس سے چھٹکارا نصیب فرمائے. دنیا میں جہاں کہیں مسلمان پریشان حال ہے, اللہ پاک سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے. جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے. خصوصیت کے ساتھ ابھی جتنے بھی لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں, ہم سب میں سے کوئی بھی اگر بیمار ہے, کوئی بھی اگر کسی بھی مرض میں مبتلا ہے, ہم سب کے عزیز و قریب محبین متعلقین احباب سب کو جملہ امراض سے شفا یابی عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی جن جن لوگوں نے دعاؤں کی درخواست کی ہے کمنٹ کے ذریعے, اللہ پاک سب کی جملہ پریشانیوں کو دور فرمائے. آقا کے صدقے میں میری دعاؤں کو اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ